बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। अल्पाइन ग्रुप ऑफ कॉलेज खानपुर से सर तबस्सुम आपसे मुखातिब हैं। मीर तकी मीर की आज हम दूसरी गज़ल पढ़ने लगे हैं, जिसका पहला शेर जो है वो कुछ इस तरह है कि गुल को होता सबा करार ए काश, गुल को होता सबा करार ए काश, रहती एक आध दिन बहार ए काश। तो लफ्ज़ी मतलब सुन लीजिए। गुल से मुराद फूल है और सबा ये किसी लड़की का नाम नहीं है। यहाँ पे सुबह की हवा को सबा कहा गया है। और करार जो लफ्ज़ है इसका मतलब है कि बाकी रहे, ठहर जाए। और ए काश ये ख्वाहिश है, कलमा तासिफ भी इसे कहा जाता है। तो मफ़हूम इस शेर का सुन लीजिए। शेर पढ़ता हूँ फिर मफ़हूम बताता हूँ आपको कि गुल को होता सबा करार ए काश, रहती एक आध दिन बहार ए काश। कि मफ़हूम सुन लीजिए कि ए सुबह की हवा, काश कि ऐसा होता कि फूल की जो ज़िंदगी है वो थोड़ी सी दराज होती, थोड़ी सी लंबी होती और बहार भी कुछ दिन के लिए ठहर जाती। फूल की ज़िंदगी लंबी होती, दराज होती और इसी तरह फिर बहार भी कुछ दिन के लिए ठहर जाती। ये ख्वाहिश कर रहे हैं मीर तकी मीर अपनी इस गज़ल के पहले शेर में। अब हम तशरीह की तरफ आते हैं। लफ्ज़ तशरीह आप लिखेंगे, उसके बाद आप उसी लफ्ज़ के सामने आपने तफसीलिया का साइन देना है। फिर आपने उसी तफसीलिया के साइन से आगे या फिर दूसरी जो आप नीचे लाइन आ रही है उससे तफसीलिया के साइन से आगे आपने अपने लफ्ज़ों से जो है इस शेर की तशरीह को आपने जो है वो बुनना शुरू कर देना है। मीर तकी मीर इस गज़ल के मतला में इसलिए कहा गया कि पहला शेर है तो पहले शेर को मतला कहा जाता है। इस शेर में ख्वाहिश का इज़हार करते हैं कि खुदा करे फूलों की ज़िंदगी जो है वो देर पा हो, बहार के लम्हे यूं ही तेज़ी से ख़त्म ना हो, ताकि इंसान इनसे जो है वो लुत्फ़अंदोज़ हो सके। क्योंकि फूलों के खिलने का जो मौसम है ना, वही दर हकीकत मौसम बहार कहलाता है। और अहमद नदीम कासमी की शायरी भी जहन में आ जाती है जब हम इस शेर को पढ़ते हैं कि दुआ या शायरी के खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पे उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशा ज़वाल न हो। तो कितने खूबसूरत ख़याल हैं कि बहार हो और फूल खिले हों और इस तरह के खूबसूरत मौसमों से इंसान जो है वो लुत्फ़अंदोज़ हो। डियर स्टूडेंट, फूल किसे नाखुशगवार लगते हैं? यकीनन अगर आप इर्द गिर्द नज़र दौड़ाएं किसी भी सोसाइटी से, किसी भी माशरे के अफराद से, चाहे वो कोई खैरात मांगने वाला है, चाहे वो कोई जो है वो गरीब तरीन है, मिडिल क्लास है, अपर क्लास है, तो फूल हर इंसान को अच्छे लगते हैं। परिंदों को पसंद है, ग्रीनरी सब्ज़ा जानवरों को भी पसंद है। और ये मौसम इंसानों के चेहरों पे खुशियों का मौसम होता है, इंसानों के चेहरों पे खुशियाँ बखेरता है। तो जब मीर ने इस मौसम को देखा कि इंसान भी खुश नज़र आ रहे हैं, बाहर का मौसम में हर तरफ सब्ज़ा है, ग्रीनरी है, वो दरख्त जिनको देख के लगता था कि शायद ही इन पे कभी बहार आई हो, और अब देखा है बहार के मौसम में तो उसकी जो सूखी टहनियाँ थीं वो जो तासुर छोड़ती थी कि ये कभी सरसब्ज था ही नहीं। और उन दरख्तों को भी देखा गया है
तो वो भी बहार के मौसम पे उन पे भी कोंपलें निकली हुई हैं, सब्ज़ा ही सब्ज़ा है और जानवर खुश हैं। इस मौसम में, बहार के मौसम में, जहाँ इंसान फूलों को देख के, ग्रास को देख के, घास को देखकर खुश होता है, इसी तरह जानवर भी खुश होते हैं। उनके लिए खुराक का एहतमाम इस मौसम में ज़्यादा होता है बनिस्बत ख़िज़ा के मौसम में। और तितलियाँ हों, बच्चे हों, बड़े हों, ये मौसम, परिंदे हों, ऐसे मौसम में तो सब के सब बागों का रुख करते हैं। पार्क में जाएंगे, घूमेंगे फिरेंगे, गीत गाएंगे, खेल खेलेंगे। तो ये मौसम जो है वो बड़ा आइडियल होता है बनिस्बत बहार ख़िज़ा के मौसम के। और चूँकि ये थोड़ी देर ठहरता है, इसलिए कि मौसम बदलते रहते हैं, हर चीज़ इस दुनिया में जो है वो हरकत, ये निज़ाम कुदरत है कि हर चीज़ प्रोसेस में है। कोई चीज़ ठहर नहीं सकती, कोई चीज़ रुक नहीं सकती। आप जैसे मर्ज़ी कोल्ड स्टोरेज में किसी फ्रूट को रख लें, किसी सब्ज़ी को रख लें, ज़ाहरी शक्ल तो उसकी बरकरार शायद आप रख लें, मगर जायका उसका वो नहीं रहेगा जो उस वक्त था जब आपने उसको कोल्ड स्टोरेज में रखा। तो वक्त जैसे जैसे गुज़र रहा है, हर चीज़ एक्सपायरी की तरफ जा रही है, हर चीज़ सफ़र कर रही है। तो ये जो बहार का मौसम है, ये दर हकीकत ख़िज़ा का पैगाम है। जिस तरह रात सुबह का पैगाम दे रही होती है कि मेरे बाद अब जो है वो सुबह है, इसी तरह दिन जिस तरह से रात का पैगाम देता है कि मेरे बाद जो है अब रात आएगी। तो ये हर चीज़ बदल रही है। लेकिन मीर ने जब देखा कि हर चीज़ खुश है, तितलियां बागों का रुख कर रही हैं, जो ख़िज़ा के मौसम में शाज़ व नादिर ही कहीं नज़र आती थी, दिखती थी। परिंदे बहुत ज़्यादा तादाद में जो है, जौक दर जौक परिंदे जो हैं वो खौल के खौल जो है वो आ रहे हैं और बागों का रुख कर रहे हैं। यहाँ तक कि परिंदे को शिकारी के हाथों शिकार होने का भी खौफ नहीं है। कभी दरख्त की इस टहनी पे झूला झूलता है बैठकर, कभी उस टहनी पे बैठ के झूला झूलता है और खुशी के गीत गाता है। मोर, चकोर, चिरंद, परिंद, इवन हर एक चीज़ जो जी रूह है वो इस मौसम को पसंद करती है और उसके चेहरे पे जो है इस मौसम के असरात जो है वो बहुत वाज़े देखे जा सकते हैं। क्योंकि इंसान के अगर दिल का मौसम अच्छा होना तो फिर बाहर के सभी मौसम उसे अट्रैक्टिव लगते हैं, उसे अच्छे लगते हैं, उसे पसंद आते हैं, उसे अट्रैक्ट करते हैं। और अगर इंसान के दिल का मौसम अच्छा ना हो तो फिर डियर स्टूडेंट, जैसे मर्जी इन्वायरमेंट में आप उसको लेके चले जाएं, वो उस कदर जो है वहाँ पे अपेयर नहीं होगा जिस तरह एक और नॉर्मल शख्स जो है वहाँ पे अपेयर होगा। मेंटली तौर पे कहीं और होगा, वो वहाँ से जाना पसंद करेगा। महफिलों में बैठे हुए इंसान भी गैर हाजिर होते हैं। तो ये मौसमों के असर होते हैं। खूबसूरत मौसम में खूबसूरत आप जहन में जो है वो प्रोग्राम तरतीब देते हैं, बुनते हैं। तो ये जो फूलों का मौसम है, इसे पसंद किया गया है और कहा गया है इसकी दराज उम्र हो, क्योंकि फूल की उम्र बहुत मुख्तसर होती है। कुछ लोगों ने इसे 3 दिन भी कहा है कि फूल 3 दिन तक हयात रहता है, उसके बाद उसके अंदर जो है वो डेथ का जो प्रोसेस है वो शुरू हो जाता है, वो फिर खुश्क होने की तरफ चला जाता है, वो फिर मरना शुरू, उसके अंदर प्रोसेस शुरू हो जाता है। कहा मैंने कितना है गुल का सबात, कहा मैंने कि कितना है गुल का सबात, कली ने ये सुनकर तबस्सुम किया, हे मुस्कुरा दी। तो ये शायर की सोच है कि अरे पगले, कितना मैं हयात रह सकता हूँ, 3 दिन, उसके बाद किसी के पाँव के नीचे रौंद दिया जाऊँगा, या फिर मेरे सीने में छेद कर दिया जाएगा, किसी के गले का हार बन जाऊँगा, या फिर किसी मज़ार पे कुछ देर ठहरूँगा और उसके बाद जो है कहीं और डस्टबिन में पड़ाऊँगा, और इस तरह नामो निशान भी नहीं रहेगा। मीर ने इस शेर में जो
جس طرح کی علامات برتی ہیں ان سے کام لیا ہے، یعنی کہ گل سے مراد اچھے دن، ایک تو یہ چیز، دوسرا اور بہار جو لفظ استعمال کیا ہے، پھر بہار سے مراد خوشگوار حالات ہیں، انسان کے چہرے پہ جب مسرت خوشی ہوتی ہے۔ اور یہ جو دنیا ہے اس میں مایوسیاں بہت زیادہ ہیں، ناخوشی بہت زیادہ ہے، انسان کی جیسے جیسے خواہشات بڑھتی جا رہی ہیں اسی طرح سے وہ ان کو پورا کرنے میں جو ہے اس قدر مصروف ہو گیا ہے کہ اس کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے کہ نیچرل بیوٹی کو انجوائے کر سکے۔ شیکسپیئر نے نہیں کہا تھا کہ وی ہیو نو ٹائم ٹو انجوائے دا بیوٹی آف نیچر، ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ہے کہ ہم فطرتی مناظر کو دیکھ سکیں، گلہری کی ٹک ٹک، خشک پتوں کو، سرسبز درختوں کو، گرین گراس کو، وہاں میدان میں، وہاں گراس پہ، وہاں پھولوں میں، وہاں پودوں میں بیٹھے پرندوں کو، تتلیوں کو، وی ہیو نو ٹائم، ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ہے۔ اس قدر جلدی میں ہے آج کا انسان کہ اولاد کے لیے بھی اس کے پاس ٹائم نہیں ہے، اپنی ذات کے لیے بھی اس کے پاس ٹائم نہیں ہے۔ تو اس شعر میں انسانی زندگی کی جو ناپائیداری ہے اس کا بھی ذکر ہے، ملتا ہے کہ دنیا کی زندگی جو ہے وہ فقط 4 دن ہے، جس طرح پھول بہت تھوڑی دیر کے لیے، بہت کم دیر کے لیے رکتا ہے اس دنیا میں، اس طرح انسان بھی بہت کم دیر کے لیے رکتے ہیں، وہ بھی ٹھہرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا، آپ مانتے ہیں اس بات کو، آپ مانتے ہیں، میں مانتا ہوں، ہر انسان مانتا ہے، ہم سے پہلے کتنے لوگ آئے چلے گئے، کتنے لوگ آئے، ان سے پہلے کتنے لوگ آئے، ان سے پہلے کتنے لوگ آئے، یہ دنیا چل رہی ہے نہ جانے کب تک، لیکن ایک دن مقرر ہے جو کہ روز قیامت ہوگا اور اس دنیا کو بھی موت آ جائے گی۔ تو یہاں کی خوشیاں جو ہے وہ بہاریں اور رونقیں سب عارضی ہیں، اور یہ چیزیں بھی ختم ہو جائیں گی، یہ بہار بھی ختم ہو جائے گی، یہ سب خوشیاں بھی ختم ہو جائیں گی۔ تو شاعر اس شعر کے ذریعے حسرت بھرے لہجے میں کہتا ہے کہ کاش پھول اور بہار کو کچھ قرار مل جائے، کچھ ان کی عمر دراز ہو جائے، کچھ دن ٹھہر جائے۔ ویسے بھی بہاریں پھولوں کی وجہ سے ہی ڈیئر اسٹوڈنٹ ہوا کرتی ہیں، پھول ہیں تو بہاریں ہیں، پھول نہیں ہیں تو بہاریں کہاں کی۔ اور پھولوں کی زندگی بہت قلیل ہوتی ہے، کوئی بھی پھول ہو سارے ایسے ہی ہے۔ اور اسی طرح انسانی زندگی میں خوشیوں کا دورانیہ بھی وہ بھی مختصر ہے، جس طرح سے پھول کی زندگی مختصر ہے، خوشیاں بھی تھوڑی دیر کے لیے آتی ہیں، اور پھر جو ہے وہ ہر خوشی غم کا پیغام ہے، ہر غم خوشی کا پیغام ہے۔ آج اگر کوئی دن میرے حق میں نہیں ہے تو کل میرے حق میں ہو جائے گا، آج اگر مجھے خوشی ملی ہے تو کل مجھے غم ملے گا، کل اگر آج مجھے کوئی غم ملا ہے تو اس کے بعد مجھے خوشی ملے گی، ہر چیز بدل رہی ہے۔ کبھی تو خوشی بھی ملے گی عدم، غم بھی تو ملے ہیں تمنا کیے بغیر۔ تو ہر چیز بدل رہی ہے، اور حسرت کی ایک خواہش ہے، حسرت ہے کہ کاش ایسا ہو کہ یہ موسم جو ہے بہار کا موسم، جسے خوشیوں کا موسم کہا گیا ہے، دوستیوں کا موسم کہا گیا ہے، تو اس موسم کی لمبی عمر کی دعا کی گئی ہے۔ اوکے جی، کلیئر، آگے چلیں، دوسرے شعر پہ آئیں ذرا۔ اب دوسرے شعر کا خیال جو ہے وہ اس میں چلیں اس شعر کو پہلے پڑھتے ہیں۔ شعر ہے کہ ڈسپلے پہ دیکھیں، یا آپ کے پاس اگر بک موجود ہے تو اس میں دیکھیں کہ یہ جو 2 آنکھیں، یہ آپ کے پاس، میرے پاس، یہ ہر انسان کو اللہ نے 2 آنکھیں دی ہیں۔ یہ جو 2 آنکھیں موند گئیں میری، بند ہو گئیں میری، یہ جو 2 آنکھیں موند گئیں میری، ہر انسان کی موندنی ہے جی، ہر انسان کی بند ہونی ہے، ہر انسان کو موت آنی ہے، تو آنکھیں بند ہو جائیں گی۔ یہ جو 2 آنکھیں موند گئیں میری، اس پہ واہ ہوتی ایک بار اے کاش، اس پہ، یہ جو لفظ اس ہے، اس لفظ اس سے مراد اس شعر میں جو لیا جائے گا وہ محبوب لیا جائے گا۔ اس شعر کے ایکچولی 2 رنگ ہیں، عشق مجازی بھی اس میں سے ہمیں چھلکتا ہے، نظر آتا ہے، دکھتا ہے، اور عشق حقیقی بھی دکھتا ہے۔ تو ویری کلوز، ویری کلیئرلی جو ہے وہ عشق
مجازی جو ہے وہ ہمیں نظر آتا ہے تو ہم اس کی طرف آتے ہیں کہ یہ جو دو آنکھیں، کیونکہ اس سے پہلے بہار کے موسم کا ذکر ہے، خوشیوں بھرے موسم کا ذکر ہے اور ملنے ملانے کا ذکر ہے اس شعر میں، تو عین ممکن ہے کہ یہ شعر جو ہے وہ دنیاوی محبت میں جائے، عشق مجاز میں جائے۔ تو مجاز میں یہ جو دو آنکھیں مند گئیں میری، مفہوم آپ کو بتایا جاتا ہوں، یہ جو دو آنکھیں مند گئیں میری، اس پہ واہ ہوتی ایک بار اے کاش۔ اے کاش کہ ایسا ہوتا کہ موت سے پہلے محبوب کا دیدار مجھے نصیب ہو جاتا۔ مفہوم اس شعر کا جو نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ اے کاش موت سے پہلے محبوب کا دیدار جو ہے وہ نصیب ہو جاتا۔ مشکل الفاظ کی میننگ میں نے آپ کو بتایا، آنکھیں مند جانا، آنکھوں کا بند ہو جانا، اور واہ ہونا، کھلنا، جیسے آنکھ کھلتی ہے نیند کے بعد، آنکھ کھلتی ہے وہ کھل جانا۔ میر کا یہ شعر جو ہے وہ حقیقی اور عشق مجازی، یہ دونوں کیفیات سے، ویسے یہ دونوں کیفیات کا اظہار کرتا ہے، دونوں کیفیات سے لبریز ہے۔ ایک سچے عاشق کی یہ ڈیئر اسٹوڈنٹ دلی خواہش ہوتی ہے کہ موت سے پہلے وہ ان آنکھوں سے اپنے محبوب کو دیکھ لے، اپنے یار کو ایک نظر دیکھ لے، تو یہ اس کی بہت بڑی خواہش ہوتی ہے۔ تو میر کو ساری زندگی یہ حسرت ہی رہی تھی کہ انہیں محبوب کا دیدار نصیب ہو، مگر یہ کام نہ ہو سکا۔ وصل اس کا خدا نصیب کرے، ایک مماثلت کا شعر سنیں کہ وصل اس کا خدا نصیب کرے، میر جی چاہتا ہے کیا کیا کچھ۔ اور دوسرا شعر سنیں مماثلت کا، یہ کچھ آسان ہے آپ کے لیے، کہ میرے مرنے کے بعد آؤ گے، کیا زمانے کو منہ دکھاؤ گے۔ تو عاشق کی آنکھیں جو ہے وہ دیدار کی خواہش سے جو ہے وہ بھری پڑی ہیں کہ کاش ایسا ہو کہ یہ آنکھیں محبوب کا دیدار کر لیں اور پھر جو ہے وہ موت کا دکھ بھی نہیں ہوگا۔ انتظار میں ہیں آنکھیں اور انتظار میں بند ہو گئی، یعنی کہ موت آ گئی مگر محبوب کے دیدار کی خواہش پوری نہیں ہو سکی۔ یہ شعر اس حقیقت کی بھی دلیل ہے، اس حقیقت کی بھی گواہی ہے کہ عاشق کی زندگی میں جو ہجر کے لمحات ہوتے ہیں، جو جدائی کے لمحات ہوتے ہیں، وہ بہت دراز ہوتے ہیں، وہ بہت طویل ہوتے ہیں، وہ زیادہ عرصے کے لیے ہوتے ہیں، اور اس کی پھر ساری زندگی، ایک سچے عاشق کی جو خواہش ہوتی ہے وہ صرف اور صرف دیدار کی ہوتی ہے، اور ساری کی ساری زندگی جو ہے وہ اس کا دل بھرتا ہی نہیں ہے، دیدار یار سے بھرتا ہی نہیں ہے، یار کی گلی کے طواف کرتا رہتا ہے، چکر لگاتا رہتا ہے، لیکن صرف کس لیے؟ دیدار کی خواہش کہ شاید میرا محبوب مجھے نظر آ جائے تو شاید قرار مل جائے، لیکن وہ قرار در حقیقت اور بے چینی بڑھا دیتا ہے۔ تو میر کی بھی خواہش ہے کہ ایک بار محبوب کو دیکھے اور اپنا حال دل سنائے، لیکن افسوس کہ عاشق کی یہ خواہش جو ہے وہ پوری نہیں ہو پاتی اور اسے موت آ جاتی ہے۔ واصف علی تلاش کرے اب کہاں تجھے، جب کھوج کا عمل تھک جاتا ہے نا ڈیئر اسٹوڈنٹ، آنکھیں تلاش کرتے کرتے جب تھک جاتی ہے تو پھر شاعر ایسا کہنے پہ مجبور ہو جاتا ہے، خود کو تسلی دیتے ہوئے بھی، جب اس کے اندر ہمت، حوصلہ، طاقت ختم ہو رہی ہوتی ہے، مرنے کے قریب ہو رہا ہوتا ہے، تو پھر وہ اسے اپنے آپ پہ رحم آتا ہے، اپنے آپ پہ ترس آتا ہے۔ جب اسے اپنے آپ پہ ترس آتا ہے نا، تو پھر وہ عاشق کہتا ہے کہ واصف علی تلاش کرے اب کہاں تجھے، دوری کو جب ہے تجھ سے تعلق قریب کا، دوری کو جب ہے تجھ سے تعلق قریب کا۔ اور واصف علی واصف صاحب نے ایک اور جگہ پہ کہا، ایک غزل میرے ذہن میں آ رہی ہے کہ خود کو، جیسے میں نے کہا نا کہ جب انسان کو
اس قدر غم، شدت غم جب اس کی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے تو پھر اسے اپنی ذات پہ ترس آتا ہے، روتا ہے وہ، اس کی آنکھیں آنسو بہا بہا کے بہت اسے جو ہے جب خواہشیں اسے توڑتی ہیں نا اندر سے، تو وہ پھر چیختا بھی ہے، چلاتا بھی ہے، اور اپنے آپ پہ اسے ترس آتا ہے، اور یوں روتے روتے جو ہے وہ ایسی سو بھی جاتا ہے، اور کبھی جو ہے وہ اس کی آنکھ نہیں بھی لگتی اور سسکیاں اس کا مقدر بن جاتی ہے۔ اور ایسے عاشقوں کے لیے واصف علی واصف نے پتہ کیا کہا ہے؟ جن کے ہاں دیدار کی خواہش ہوتی ہے، یاد رہے کہ جن کے ہاں دیدار کی خواہش ہوتی ہے، ان کے لیے کہتے ہیں کہ اس کا کیا اعتبار، اب سو جا، اس کا کیا اعتبار، اب سو جا، جا کے آتا ہے کوئی کب، سو جا، دل کو ہر آرزو سے خالی رکھ، مطمئن ہو کے بے طلب سو جا، یہ بھی ممکن کہ وہ خواب میں آئے، یہ بھی ممکن کہ وہ خواب میں آئے، نیند شاید بنے سبب، سو جا، یاد رکھ اس کو، خود کو بھی نہ بھلا، نصف شب جاگ، نصف شب سو جا، بجھ گئے چراغ محفل کے، اب کہاں رونق کے طرب، سو جا، زندگی کا ثبوت دے واصف، سو گئے ذی حیات سب، سو جا۔ مگر ڈیئر اسٹوڈنٹ، عاشق کی آنکھ بلا کہاں لگتی ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ وہ کہتا ہے کہ مت پوچھ میرے صبر کی انتہا کہاں تک ہے، مت پوچھ میرے صبر کی انتہا کہاں تک ہے، تو ستم کر لے تیری طاقت جہاں تک ہے، وفا کی امید جسے ہوگی اسے ہوگی، ہمیں تو دیکھنا ہے یہ کہ تو بے وفا کہاں تک ہے، کہ تو بے وفا کہاں تک ہے۔ وہ پھر انتظار کرتا ہے ٹل مرگ بستر، ڈیتھ تک وہ انتظار کرتا ہے، اسی امید پہ کہ شاید میرا محبوب جو ہے میرے اوپر ترس کھا لے اور میری ذات پہ رحم کرے اور میرے پاس آ جائے۔ اگر میں ہار جاؤں گا تو کیا تم جیت جاؤ گے؟ شاعر آئی تھنک یہ جان ایلیا صاحب ہیں اس کے شاعر، سنیں ذرا۔ اگر میں عاشق کہہ رہا ہے، اگر میں اپنے محبوب سے کہہ رہا ہے عاشق کہ اگر میں ہار جاؤں گا تو کیا تم جیت جاؤ گے؟ آگے سوال یا نشان ہے، اگر میں ہار جاؤں گا تو کیا تم جیت جاؤ گے؟ اگر تم جیت جاؤ گے تو لو میں ہار جاتا ہوں، میں ہار جاتا ہوں۔ عاشق قدم قدم پہ، لمحہ و لمحہ جو ہے وہ اپنے محبوب کی خواہشات کا احترام کرتا ہے۔ آ بھی جاؤ کہ وقت نازک ہے، زندگی لوٹ کر نہیں آتی، پھر کسے فرصت نظر ہوگی، کون لوٹا اجل کی راہوں سے، آخری بار دیکھ لو مجھ کو شرمگی شرمگی نگاہوں سے۔ مگر ڈیئر اسٹوڈنٹ، محبوب کا دیدار عاشق کو نصیب نہیں ہوتا، کیونکہ شعر ہی ایسا ہے کہ یہ دو آنکھیں مند گئیں میری، بند ہو گئی، ختم۔ آنکھیں سائنس کہتی ہے کہ کچھ دیر 3 گھنٹے غالباً یا 2 گھنٹے حیات رہتی ہیں، تو اس لیے لوگ اس کو عطیہ بھی کرتے ہیں۔ تو پھر مرنے کے بعد یہ خواہش کی جا رہی ہے کہ کاش یہ جو آنکھیں بند ہوئی ہیں اور مجھے کانوں تک میرے محبوب کی آواز بھی آ رہی ہے اور اس کی آہٹ بھی سنائی دے رہی ہے، تو کاش یہ کھل جائیں اور میں اس کا دیدار کر لوں، لیکن کہاں کھلتی ہیں، کاش ہی رہ جاتا ہے۔ وہ کہا تھا نا واصف علی واصف صاحب نے کہ پھر نگاہوں کو پیاس ہے آجا، کہ پھر میرا جی اداس ہے
आजा, तू हकीकत है या फसाना है, वहम है या कयास है, आजा, मैं सुन रहा हूँ आहटें तेरी, तू कहीं आस पास है, आजा, कोई दावा नहीं ताल्लुक का, रहम की इल्तमास है, आजा। चले जी, आगे चलते हैं हम, और उम्मीद है इस शेर का कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा आपकी तरफ। और तीसरा शेर और आज के इस लेक्चर का आखिरी शेर, स्क्रीन पे देखें ज़रा और किताब पे देखें अगर मौजूद है तो। किन ने अपनी मुसीबतें ना गिनी। तीसरा शेर पढ़ने जा रहा हूँ मीर की दूसरी गज़ल का। किन ने अपनी मुसीबतें ना गिनी, रखते मेरे भी गम शुमार, ए काश। किन लफ्ज़ी मतलब सुन लीजिए, लफ्ज़ किन ने से मुराद है कौन से ऐसे इंसान हैं, कौन ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपने गम काउंट नहीं किए, जमा नहीं किए कि मेरा ये गम, वो 1 2 3 4 सैकड़ों में हर एक शख्स के गम अपने गिनता फिर रहा है। शुमार रखते, गिन लेते, गिनती कर लेते। और मीर कहते हैं कि जो गम मुझे मिले हैं ना, काश अगर वो मेरे गमों से वाकिफ़ होते और मेरे गम अगर गिनते तो वो फिर अपने गमों को भूल जाते। मफ़हूम सुने कि हर शख्स अपनी अपनी मुसीबतों को गिनता है, काश किसी ने मेरे गमों का हिसाब भी किया होता। ये इसका मफ़हूम हो गया। डियर स्टूडेंट, हर इंसान को अपने आंसू मुकद्दर लगते हैं, अच्छे दिखते हैं, और दूसरे के आंसू उसे मगरमच्छ के दिखाई देते हैं। कि इंसान बाहर से तो बेखराश होता है मगर अंदर से बहुत टूटा हुआ होता है। तो तशरीह में जब हम आएंगे तो हम लिखेंगे कि मीर इस शेर में हमारे उस मुआशरती रवैये की तरफ इशारा करते हैं कि जिसमें हर शख्स ये समझता है कि सिर्फ वही जो है वो दुखों से भरा हुआ है, वही गमज़दा है। सबसे ज़्यादा गम इस ज़माने ने उसी को दिए हैं और बाकी सारी की सारी मखलूक जो है वो खुश नसीब है। ये एक बहुत बड़ी गलत फहमी है। हर इंसान परेशान है, हर इंसान दुखी है, क्योंकि कुरान में इन्नल इंसान अल्लाह फी खुस्र, इंसान खसारे में है। किसी को क्या दुख है, किसी को क्या शिकायत है। तो मीर को भी ये शिकायत है कि हर कोई अपने अपने गम और दुख गिनता और बयान करता फिरता है और उनका हिसाब किताब रखता है। दूसरों की तरफ उसकी कोई तवज्जो ही नहीं है। नासिर काज़मी ने इसी सूरत हाल को कुछ यूँ बयान किया था कि नासिर काज़मी का एक शेर है कि कैसे है जी वो, हाँ, हर कोई अपने गम में है मसरूफ़, किसको दर्द आशना कहे कोई। ममासलत का शेर दोबारा पढ़ता हूँ। हर कोई अपने गम में है मसरूफ़, किसको दर्द आशना कहे कोई। चलें उस शेर को रहने दें, एक और भी शेर आ रहा था। खैर, हम इस तशरीह की तरफ आते हैं कि मीर की जो ज़िंदगी है वो दुखों और गमों से इबारत है, भरी पड़ी है। बचपन की यतीमी, फिर भाई और मामू, उनका अजीब सा उनके साथ सलूक, इश्क में नाकामी, मुआशी तंगी, अपने दौर की अफरा तफरी ने मीर को तो हर एक चीज़ ने जो है वो मुतासिर किया। गम, गुस्सा उनकी फितरत बन गया। आहुजारी, फरियाद, उनका शार, वो ये उनका जो है वो तर्ज़ बयां बन गया। उन्होंने इसी कैफियत को भी एक जगह बयान किया है, अपने एक बहुत ही खूबसूरत शेर में। मीर का ही शेर है कि मुझको शायर न कहो मीर साहिब के मैंने, दर्द व गम कितने किए जमा तो दीवान बना। शायर, मैं इस शेर को थोड़ा सा गलत मेरे जहन में बहरहाल तस्दीक कर लीजिएगा, इस शेर को नेट पे सर्च कर लीजिएगा या उनके दीवान से। तो मीर मुझको शायर न कहो मीर साहब के मैंने, दर्द व गम कितने किए जमा
तो दीवान बना। मेरे जहन में ऐसे आ रहा है डियर स्टूडेंट। तो चुनाचे मीर इस शेर में भी हसरत भरा लहजा रखते हैं कि काश मेरे भी गम काबिल गिनती होते, लोग इन्हें काउंट करते, मेरे गम भी गिने जा सकते, लेकिन जिन तकालीफ और मसाइब से मेरा सामना हुआ है ना, मीर कहते हैं, वो बहुत ज़्यादा है। अगर लोग मेरे गमों पर तवज्जो देना शुरू कर दें या उसने दें, तो फिर उन्हें मालूम हो जाएगा कि उनकी निस्बत जो मेरा गम है वो ज़्यादा है। लेकिन उन्हें अफसोस है कि उनके दुखों की जो निस्बत है वो कोई पूछता तक भी नहीं है। आप मुझे देखो जिसे देख के दुनिया कह दे, आप मुझे देखो जिसे देख के दुनिया कह दे, हमने फिरता हुआ बाजार में गम देखा है। ममासलत का ये शेर है। और एक शेर और भी ममासलत का कि जिससे मीर का गम छलकता है, वो सुने ज़रा। आप मुझे देख नहीं, ये तो मैंने सुना दिया आपको। कौन सा है जी? हाँ, एक गज़ल मीर की पढ़ता है पड़ोसी मेरा, एक गज़ल मीर की पढ़ता है पड़ोसी मेरा, एक नमी सी मेरी दीवार में आ जाती है। और उदासियों के ये जो मौसम होते हैं ना, ये बहुत ख़तरनाक होते हैं। ये बदल भी सकते हैं और नहीं भी बदलते। किसी शायर ने क्या खूब कहा कि उदासियों का ये मौसम, सुने ज़रा, चलें आपको पूरी सुनाता हूँ। शायर मुझे जहन में नहीं आ रहा कि ये कौन से शायर हैं। उदासियों का ये मौसम बदल भी सकता था, वो चाहता तो मेरे साथ चल भी सकता था। उदासियों का ये मौसम बदल भी सकता था, वो चाहता तो मेरे साथ चल भी सकता था। वो शख्स जिसे छोड़ने में तूने जल्दी की, तेरे मिजाज के सांचे में ढल भी सकता था। वो जल्दबाज खफा होके चल दिया, वरना तनाज़ियत का कोई हल निकल भी सकता था। अना ने हाथ उठाने नहीं दिए, वरना मेरी दुआ से वो पत्थर पिघल भी सकता था। मोहसिन नकवी हैं शायद। तमाम उम्र तेरा मुंतज़िर रहा मोहसिन, तमाम उम्र तेरा मुंतज़िर रहा मोहसिन, ये और बात वो रास्ता बदल भी सकता था। और एक और जगह भी मोहसिन साहब कहते हैं कि इश्क में कल्बो जिगर भी ना हमारे निकले, इश्क में कल्बो जिगर भी ना हमारे निकले, जो भी निकले वो तरफदार तुम्हारे निकले। कितने आशिक हुए कुर्बान तुझे मालूम नहीं, कितने जालिम तेरी नज़रों के इशारे निकले। तेरे दरियाए मोहब्बत में मोहब्बत से कभी डूबने वाले जो डूबे ना किनारे निकले। मेरे मर जाने की वो सुन के खबर आए मोहसिन, घर से रोते हुए बेजुल्फ संवारे निकले। लेकिन कैसे मुमकिन किसी शख्स को अपना करते, आईना लोग थे, क्या लोगों से धोखा करते। ये आई थिंक बशीर बदर है, आई थिंक, नॉट कंफर्म, कि कैसे मुमकिन किसी शख्स को अपना करते, आईना लोग थे, क्या लोगों से धोखा करते। हंसते रहते थे सरे बज़्म अना की खातिर, वरना हालात तो ऐसे थे कि रोया करते, वरना हालात तो ऐसे थे कि रोया करते। किन्ने अपनी मुसीबतें ना गिनी, रखते मेरे भी गम शुमार ए काश, वरना हालात तो ऐसे थे कि रोया करते। आज के लिए बस इतना ही। इंशाअल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम इस गज़ल को मुकम्मल करेंगे। आज ये 3 अशार बहुत हैं आपके लिए। इंशाअल्लाह आपसे फिर नेक्स्ट लेक्चर में मुलाकात होगी। तब तक के लिए सर तबस्सुम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान, फ़ी अमानिल्लाह, रब राखा।